जी जी प्लीज जी नहीं, परवेज मुशर्रफ के लिए दुआ नहीं होगी, परवेज मुशर्रफ के लिए दुआ नहीं होगी सर। आप जी परवेज मुशर्रफ के लिए कोई दुआ नहीं होगी। ठीक है। नहीं, परवेज मुशर्रफ के लिए, परवेज मुशर्रफ ने आज बलूचिस्तान और खैबर पुख्तनख्वा में आग उसकी वजह से 2 दफा आइन तोड़ा है, अदलिया पर आप तकरीर ना करें, वो इज्तिमाई यार आप दुआ करें मुश्ताक साहब, ऑनरेबल सेनेटर मुश्ताक रजा साहब, उसको दुआ करने दें तुर्की के लिए। जी तुर्की शाम के मुसलमानों के लिए और दुआ करें मुश्ताक साहब, तकरीर ना करें, अब दुआ करें। परवेज मुशर्रफ के लिए नहीं है। दरूद शरीफ पढ़ ले, दरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम अला अब्दिका व रसूलिका व हबीबिका सय्यिदना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। इलाहुल आलमीन, जो हालिया ज़लज़ला आया है और इसमें जितने लोग शहीद हो चुके हैं शाम में, तुर्की में, इलाहुल आलमीन सबकी माग़फ़िरत फरमा। आमीन। इलाहुल आलमीन सबकी शहादतों को कबूल फरमा। इलाहुल आलमीन, जितने लोग ज़ख्मी हैं, इलाहुल आलमीन उनको शिफाए आजिला कामिला अता फरमा। आमीन। इलाहुल आलमीन, तुर्की और शाम और दीगर ममालिक में जितने लोग इस हादसे के अंदर शहीद हो चुके हैं, वफात पा चुके हैं, जाँ बहक हो चुके हैं, उनके लवाहिकीन को, उनके पसमानदगान को, उनके रिश्तेदारों को इलाहुल आलमीन बेहतरीन सब्र की तौफीक दे। आमीन। इलाहुल आलमीन शाम की हिफाजत फरमा, इलाहुल आलमीन तुर्की की हिफाजत फरमा, इलाहुल आलमीन आलम इस्लाम की हिफाजत फरमा। इलाहुल आलमीन, जितने भी लोग इस दुनिया में इस ज़लज़ले से गए हैं, सबके पसमानदगान को सब्र की तौफीक दे। इलाहुल आलमीन आलम इंसानियत की हिफाजत फरमा, इलाहुल आलम इस्लाम की हिफाजत फरमा, और इंसानों को, मुसलमानों को इलाहुल आलमीन अर्ज़ी और समावी आफात से अपनी हिफाजत में ले ले। अल्लाहुम्मा अग़फ़िरहुम वरहमहुम वला तुअज़्ज़िबहुम व अस्किनहुम फ़िल जन्नह बिहुर्मति ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सर एक मिनट, मैं पहले ओत रजा साहब अगर दे दूं जी, नए हमारे जो आए हैं सर, मैं ओत अगर दे दूं फिर सर ओत के बाद कर लें आप। अगर फर्ज करें कोर कमांडर साहब ने ये बात नहीं की है हक तो तहरीक के हवाले से कि उनकी टांगे तोड़ दूंगा, तो वो वजाहत कर दें। सियासतदानों को एक मरज लाहिक है, उन्होंने नाम नहीं बताया, मुझे भी इल्म नहीं है कि उस मरज का नाम क्या है, लेकिन ज्यादातर ऐसे जो मरज होते हैं जो उनको लाहिक होते हैं, तो हमने देखा है कि रावलपिंडी में एक हकीम है, लोग उनके पास जाते हैं इलाज के लिए, तो हकीम रावलपिंडी से ज्यादातर जो है वो इलाज करते, पता नहीं मरज क्या है। जी मुश्ताक साहब, क्या आपने 1 सेकंड वाली बात सेकंड से ऊपर गई तो? जी मिस्टर चेयरमैन, मेरे कुछ बहुत अजीज दोस्तों ने कल जो मैंने हक तो तहरीक के हवाले से बात की है, उस हवाले से मुझे तनकीद का निशाना बनाया है। मोहतरम ताहिर खान बिजंजो साहब ने कहा है कि सियासतदानों को एक मरज लाहिक है, उन्होंने नाम नहीं बताया, मुझे भी इल्म नहीं है कि उस मरज का नाम क्या है, लेकिन ज्यादातर ऐसे जो मरज होते हैं जो उनको लाहिक होते हैं, तो हमने देखा है कि रावलपिंडी में एक हकीम है, लोग उनके पास जाते हैं इलाज के लिए, तो हकीम रावलपिंडी से ज्यादातर जो है वो इलाज करते, पता नहीं मरज क्या है। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ मिस्टर चेयरमैन, मैंने यहाँ एक बात की, और हमारी सोर्स जो होता है वो मीडिया होता है। अगर फर्ज करें कोर कमांडर साहब ने ये बात नहीं की है हक तो तहरीक के हवाले से कि उनकी टांगे तोड़ दूंगा, तो वो वजाहत कर दें, मैं इस फ्लोर पर अपनी बात वापस ले लूंगा। लेकिन खुद वो चुप हैं, वो एक सरकारी नौकर हैं, एक सरकारी मनसब पर हैं, वो खुद चुप हैं, वो वजाहत नहीं कर रहे हैं, और मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि मेरे कुलीग यहाँ पॉलिटिशियंस, पार्लियामेंटेरियंस, उनके स्पोक्स पर्सन वजाहत कर रहे हैं, तो वजाहत कर लें। अगर उन्होंने नहीं की है और मैंने ये बात यहाँ कर ली है, तो मैं वो अपनी बात वापस ले लूंगा। आप जब इस यूनिफॉर्म में नहीं होंगे तो आपका भी शायद उन्हीं जैसा हाल होगा जिस तरह से मुशर्रफ का हाल हुआ था, जिस तरह से आज बाजवा साहब का हाल हो रहा है या और लोगों का हाल हो रहा है। किसी भी शख्स को वो क्या ये धमकियां देता फिरेगा कि वो जेल में डाल देगा लोगों को, और ये अगर धमकियां अगर ये इस तरह से देते फिरेंगे तो फिर ये अपनी इज्जत के साथ जो है वो आप अपने खेल रहे हैं, फिर ये धमकियां कोई नहीं सुनेगा। तो अपने लोगों को इस तरह से धमकियां न दें। ये आप जो कुछ भी हैं आज, जो इज्जत है आपकी, वो अल्लाह के बाद वो आपकी अपने लोगों की वजह से है। ये हक आपको नहीं दिया जा सकता कि आप अपने लोगों को कहें कि मैं आपको जेल में डाल दूंगा। आप एहतजाज ना करें, और उस एहतजाज पे जिस पे कोई शायद कोई जुर्म भी नहीं बनता, उस एहतजाज पे जिस पे जुर्म बनता है तो किसी और पे बनता है, पब्लिक पे नहीं बनता। या मौलाना हिदायत पे, वो मेरी पार्टी के नहीं है, गो कि वो मौलाना
ان کے نام کے ساتھ لگا ہوا ہے، مگر اس کے باوجود جو کچھ وہ کہہ رہا ہے، جو کچھ وہ کر رہا ہے، وہ درست کر رہا ہے، وہ درست کہہ رہا ہے۔ اگر آپ آج اس کی بات نہیں سنیں گے تو کل لوگ آپ سے یہ باتیں زور سے منوائیں گے۔ کسی بھی شخص کو وہ کیا یہ دھمکیاں دیتا پھرے گا کہ وہ جیل میں ڈال دے گا لوگوں کو؟ اور یہ اگر دھمکیاں اگر یہ اس طرح سے دیتے پھریں گے تو پھر یہ اپنی عزت کے ساتھ جو ہے وہ آپ اپنے کھیل رہے ہیں، پھر یہ دھمکیاں کوئی نہیں سنے گا۔ ہمارے پاس وہ طاقت شاید موجود نہیں ہے، مگر بولنے کی اور لکھنے کی طاقت ہمارے پاس موجود ہے، اور ہم اس کو، اس رویے کو، اس طرح کے دھمکیوں کو ہمیشہ مسترد کرتے رہیں گے، اور وہ جو ہے اس کے بعد پھر آپ جب اس یونیفارم میں نہیں ہوں گے تو آپ کا بھی شاید انہی جیسا حال ہوگا جس طرح سے مشرف کا حال ہوا تھا، جس طرح سے آج باجوہ صاحب کا حال ہو رہا ہے یا اور لوگوں کا حال ہو رہا ہے۔ تو اپنے لوگوں کو اس طرح سے دھمکیاں نہ دیں۔ یہ آپ جو کچھ بھی ہیں آج، جو عزت ہے آپ کی، وہ اللہ کے بعد وہ آپ کی اپنے لوگوں کی وجہ سے ہے۔ یہ حق آپ کو نہیں دیا جا سکتا کہ آپ اپنے لوگوں کو کہیں کہ میں آپ کو جیل میں ڈال دوں گا۔ آپ احتجاج نہ کریں، اور اس احتجاج پہ جس پہ کوئی شاید کوئی جرم بھی نہیں بنتا، اس احتجاج پہ جس پہ جرم بنتا ہے تو کسی اور پہ بنتا ہے، پبلک پہ نہیں بنتا، یا مولانا ہدایت پہ۔ وہ میری پارٹی کے نہیں ہیں، گو کہ وہ مولانا ان کے نام کے ساتھ لگا ہوا ہے، مگر اس کے باوجود جو کچھ وہ کہہ رہا ہے، جو کچھ وہ کر رہا ہے، وہ درست کر رہا ہے، وہ درست کہہ رہا ہے۔ اگر آپ آج اس کی بات نہیں سنیں گے تو کل لوگ آپ سے یہ باتیں زور سے منوائیں گے۔ سر، ایک ایشو یہ تھا، اور ایک دوسرا ایشو کوئٹہ میں تقریباً جو ہے وہ 200 کیجولیٹیز ہیں نومبر سے لے کے آج تک، اور یہ گیس کے ایشو کی وجہ سے کبھی پریشر بڑھ جاتا ہے اور کبھی کم ہو جاتا ہے، اور اس میں کوئی کیمیکل ڈالتے تھے، شاید وہ مہنگا ہو گیا، تو وہ کیمیکل جو ہے اس کو کم کر دیا گیا ہے۔ اس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ ہمارے نصیب میں ہے، شاید وہاں پہ بلوچستان میں، تو وہاں پہ وہ جب لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، گیس بند ہوتی ہے، جب دوبارہ آ جاتی ہے تو بو جو ہے وہ شاید نہیں پتہ چلتی۔ نتیجے میں نومبر سے لے کے آج تک 200 لوگ جو ہے نا اس حوالے سے مر گئے ہیں۔ ایک گھر میں 6 لوگ ایک دن میں مر رہے ہیں۔ دو طرح سے ہمارے ہاں لوگ جو ہے نا ان نیچرل ڈیتھ کا شکار ہوتے ہیں، بلکہ تیسری طرح بھی ہے جس کا معاملہ جو ہے وہ پہلے والے معاملے کے ساتھ کنیکٹ کر دیں، ایک گیس کا، دوسرا جو ہے وہ ایکسیڈنٹ کا۔ جی پلیز جی نہیں، پرویز مشرف کے لیے دعا نہیں ہوگی، پرویز مشرف کے لیے دعا نہیں ہوگی سر، آپ جی پرویز مشرف کے لیے کوئی دعا نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے نہیں، پرویز مشرف کے لیے، پرویز مشرف نے آج بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں آگ اس کی وجہ سے 2 دفعہ آئین توڑا ہے، عدلیہ پر اب آپ شب مارا تقریر ہے، نہ کریں وہ اجتماعی گناہ یار، آپ کے دعا حوالیہ کریں پر مشتاق بہار صاحب، دیتے ہیں۔ آنریبل پرویز سینیٹر مشرف کے لیے مشتاق دعا نہیں ہوگی۔ رضا صاحب اس کو دعا کرنے دیں ترکی کے لیے۔ جی ترکی شام کے مسلمانوں کے لیے اور دعا باقی کریں انسانیت- مشتاق صاحب، تقریر باقی نہ انسانیت کریں، کے لیے اب دعا کریں۔ پرویز مشرف کے لیے نہیں ہے۔ درود شریف پڑھ لیں، درود شریف اللہم پڑھ صلی لیں۔ علی اللہم محمد صلی وسلم علی وعلی عبدک آلہ ورسولک وحبیبک سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ الہ العالمین، جو حالیہ زلزلہ آیا ہے اور اس میں جتنے لوگ شہید ہو چکے ہیں شام میں، ترکی میں، الہ العالمین سب کی مغفرت فرما، آمین۔ الہ العالمین سب کی شہادتوں کو قبول فرما، الہ العالمین جتنے لوگ زخمی ہیں الہ العالمین ان کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرما، آمین۔ الہ العالمین ترکی اور شام اور دیگر ممالک میں جتنے لوگ اس حادثے کے اندر شہید ہو چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں، جاں بحق ہو چکے ہیں، ان کے لواحقین کو، ان کے پسماندگان کو، ان کے رشتہ داروں کو الہ العالمین بہترین صبر کی توفیق دے۔ آمین یا رب۔ الہ العالمین شام کی حفاظت فرما، الہ العالمین ترکی کی حفاظت فرما، آمین۔ الہ العالمین عالم اسلام کی حفاظت فرما، آمین۔ الہ العالمین جتنے بھی لوگ اس دنیا میں اس زلزلے سے گئے ہیں سب کے پسماندگان کو صبر کی توفیق دے۔ آمین۔ الہ العالمین عالم انسانیت کی حفاظت فرما، الہ العالمین عالم اسلام کی حفاظت فرما، اور آمین۔ انسانوں کو، مسلمانوں کو الہ العالمین ارضی اور سماوی آفات سے اپنی حفاظت میں لے لے۔ اللہم اغفرہم وارحمہم ولا تعذبہم واسکنہم فی الجنہ بحرمت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ سر ایک منٹ، میں پہلے اوت رضا صاحب اگر دے دوں جی، نئے ہمارے جو آئے ہیں سر، میں اوت اگر دے دوں پھر سر اوت کے بعد کر لیں آپ۔